अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। दो तीन खबरें हैं आज की इस वीडियो के अंदर जो हम डिस्कस करेंगे और दोनों और तीनों पॉइंट्स जो है इंतहाई अहमियत के हामिल है। पहला पॉइंट्स ये है कि बाबर आजम और शान मसूद की कुछ गर्मा गर्मी हुई है प्रैक्टिस के दौरान, जब शान मसूद उनको मैच के हवाले से अपने गेम प्लान के हवाले से आगाह कर रहे थे तो बाबर आजम ने ज़रा सा कुछ उल्टा सीधा सा जवाब दिया था। मोहसिन नकवी ने एशिया कप की ट्रॉफ़ी को जो है वो ताला लगा कर रख दिया है और ये हिदायत की है ACC के वहाँ पर जो काम करने वाले लोग हैं कि मेरी इजाज़त के बगैर ये ताले नहीं खुलेगा। और तीसरी खबर ये है जो अभी तस्दीक नहीं हुई है, इसकी खबर की तस्दीक होने वाली है और हो सकता है ये खबर ऐसे ही हो जैसी मैं आपको बता रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान क्रिकेट बोर्ड इंडिया के नक्शे कदम के ऊपर चलते हुए अब पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के अंदर कोई मैच नहीं खेलेगा, ये फैसला किया है। और हैंड शेक जो है ICC इवेंट के अंदर जो करेंगे उसके ऊपर भी किसी किस्म का कोई हैंड शेक नहीं होगा। ये वाला फैसला जो है वो इंडिया के साथ मिलने के बाद बहुत बड़ी रकम जिसके वो ग़ुलाम हैं, जो वो लोग चाहते हैं वो रकम मिलने के बाद, जैसे कहते हैं ना हड्डी मिल गई सामने, हड्डी फेंक दी इंडिया ने और वो उसको चाटते हुए इंडिया की बिल्कुल वैसे ही कर रहे हैं जो इंडिया कहता हुआ नज़र आ रहा है। इसी के ऊपर बात कर लेते हैं, इसी से आगाज़ कर लेते हैं कि क्या हुआ। कहा जा रहा है कि अफगान क्रिकेट बोर्ड के हुकाम का एक आला सतह का इजलास हुआ और इस इजलास से पहले अफगान वज़ीर ख़ारिजा तो अमीर खान मुत्तकी हैं जो इंडिया के दौरे के ऊपर गए हुए थे, वो जो है उन्होंने कुछ बातें की हैं और कुछ बातें ये भी हो रही हैं कि अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान ने कुछ किया है, ऐसा कुछ हुआ है, उसके रद्द अमल में ये वाली सारी चीज़ें हो रही हैं। और अब ये फैसला हुआ है कि अफ़गान क्रिकेट बोर्ड ने इस बात का बाज़ाब्ता तौर पर तो अभी इस तरह की कोई अखबार के अंदर तो खबर नहीं आई है, लेकिन आपको पता है कि सोर्सेज जो हैं वो बहुत सी चीज़ें बता देते हैं और वो ये बता रहे हैं कि हैंड शेक पाकिस्तानी टीम से ना करना ICC इवेंट के अंदर, और दूसरी एक और चीज़ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ खेलना ही नहीं है कोई भी सीरीज़ और ना ही पाकिस्तान से किसी किस्म का कोई क्रिकेट का ताल्लुक़ रखना है। ये वो सोच है जो इंडिया की पाई जाती है और अब अफ़गानिस्तान के लोग जो हैं, अफ़गान क्रिकेट बोर्ड जो है वो ये वाली सोच जो है वो उसके साथ आगे चलता हुआ नज़र आ रहा है। और ये वाली बात भी सबको पता है कि इंडिया की जानिब से अफ़गान खिलाड़ियों को बहुत भारी IPL के कॉन्ट्रैक्ट्स मिल रहे हैं, अफ़गानिस्तान के क्रिकेट बोर्ड को मदद भी कर रहा है इंडिया और इस हवाले से बहुत भारी रकूम जो है वो भी खिलाने का सिलसिला जो है वो अफ़गान क्रिकेट बोर्ड को इंडिया की जानिब से जारी है। तो ये सब कुछ तो होना था जब हड्डी आती है सामने। यही काम अगर पाकिस्तान लेता तो ये दो मिलाते हुए पाकिस्तान के सामने घूम रहे होते। तो सूरत हाल ये है कि उन्होंने ये फैसला किया है कि अब पाकिस्तान के साथ हाथ नहीं मिलाना और ना ही कोई सीरीज़ खेलना, और ये रद्दअमल है उस चीज़ के ऊपर जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हालात जो हैं वो ख़राब हुए थे और इस वजह से मामला जो है वो बहुत ज़्यादा पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर चले गए थे। उसके बाद अब बातचीत होती है, क्या होता है, जब तक ऐसा नहीं होता ये लोग जो हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कोई चीज़ नहीं खेलेंगे, कोई मैच नहीं खेलेंगे। मोहसिन नकवी साहब ने ताला लगा दिया है और ये वाली बात कही है कि अगर इंडिया की टीम को जो है वो पाकिस्तान से ये वाली एशिया कप की ट्रॉफ़ी चाहिए तो वो आकर मुझसे सबसे पहले रब्ता करें, सूर्या कुमार यादव। और मोहसिन नकवी साहब के बारे में मैं आपको बता दूं कि वो जो है कैमरा लेकर हर जगह जाएंगे और अगर इस तरह की कोई बात होती है तो कैमरे के सामने वीडियो बनाते हुए मोहसिन नकवी ट्रॉफ़ी देंगे भारतीय कप्तान सूर्या कुमार यादव को। अगर ऐसा नहीं करना तो फिर ट्रॉफ़ी रखी है ताले के अंदर, आपने कुछ भी करना है, जो भी करना है आकर कर लें, ट्रॉफ़ी तो आपको नहीं मिलेगी। अब ये और बात है कि कोई ट्रॉफ़ी दुबई से मोहसिन नकवी की इजाज़त के बगैर निकलवा सकता है या नहीं, ये और बात है, लेकिन अभी ऐसा कुछ भी नहीं है। और मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो काफ़ी गुस्से के अंदर हैं और इस बारे में इंडियन क्रिकेट बोर्ड जो है वो नवंबर के अंदर जो ICC की मीटिंग है इस मामले को उठाएगा, उसकी भी तैयारी मोहसिन नकवी साहब से बात हुई थी, वो कह रहे हैं कि उसकी भी तैयारी की हुई है और वहाँ पर भी इनको मुँह की खानी पड़ेगी। किसी लिहाज से किसी भी तरह ये लोग जो है इस बारे में कोई इस तरह के हक़ नहीं रखते कि ट्रॉफ़ी उनको पार्सल कर दी जाए। ये वाले अल्फाज उन्होंने कि पार्सल ट्रॉफ़ी करने का कोई रिवाज नहीं है, ट्रॉफ़ी चाहिए तो बाज़ाब्ता तौर पर एक छोटी सी तकरीब मुनक़िद कर लेंगे। हमें पहले बता दिया जाए, हमारे पास बहुत मसरूफियत है, टाइम नहीं है, और अगर आपको आना है और ट्रॉफ़ी चाहिए
تو بہت کو تھوڑا پہلے بتائیں اور ٹائم ہوا تو پھر ہم آ کر جو ہے وہ ڈیسائیڈ کر لیں گے کس وقت آ کر یہ ٹرافی جو ہے چھوٹی سی تقریب کے اندر آپ کے حوالے کر دی جائے. اب کچھ بات ہوتی ہے بابر اعظم اور شان مسعود کی. بابر اعظم ویسے ہی ہر کسی کو پلٹ کر جیسے کہتے ہیں نا کہ پلٹ کے کاٹنے والی کوشش کرتا ہے, یہ والی صورتحال ہو گئی بابر اعظم کی. بابر اعظم جو ہے وہ اب لوگوں کو جو ہے وہ کھلے عام جواب دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. فرسٹریشن کہیں آپ اس کو, ٹیم کے اندر سلیکٹ نہ ہونا اتنی زیادہ, ہر یوٹیوبر, بہت کم ایسے ہیں اب تو ہر کوئی آپ کی برائی کر رہا ہو, ہر چینل کے اوپر آپ کے بارے میں نیگیٹو چیزیں چل رہی ہوں, تو پھر آپ جو ہے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ بھی ہر کسی کو کاٹنے کو دوڑتے ہو. اور وہی چیز اب بابر اعظم نے شروع کر دی ہے. فرسٹریشن ہے, کیا ہے, نفسیات کا مسئلہ ہے, اپنی فارم واپس نہ آنا ہے, کیا ہے, یہ بات سمجھ سے بالا تر ہے. بابر اعظم کو بیٹ کو ہاتھ لگائے, مطلب کوئی میچ پریکٹس کیے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا, نیٹ پریکٹس تو وہ کافی کرتے ہوئے آ رہے ہیں. اب بابر اعظم جیسا کھلاڑی جس کو موجودہ دور کے اندر اس کا نعم البدل کوئی بھی نہیں ہے, تو بابر اعظم کو اس طرح کی صورتحال کا سامنا یقینی طور پر کرنا پڑتا ہے. ہوا کیا کہ شان مسعود جو ہے انہوں نے کہا کہ آپ کو مختلف رولز ہم نے آپ کو گیم کے اندر دیے ہیں, پاکستان کی بیٹنگ کے اندر آپ کو اس رولز کو کردار ادا کرنا پڑے گا, ان رول کو ادا کرنا پڑے گا, اور اس کے لیے ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو بابر اعظم نے بولا سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیں آپ کی اپنی جگہ بنتی ہے ٹیم کے اندر, آپ کی جو ایوریج ہے اور آپ کی جو پرفارمنس ہے, تو آپ میری پرفارمنس کے اوپر بات کرنے سے پہلے اپنی پرفارمنس کے اوپر دھیان دے. سیدھا سا کنٹاپ والا جو تھپڑ ہے وہ مارا ہے بابر اعظم نے شان مسعود کو, اور بولا ہے کہ بھائی جو مجھے رول ہے مجھے پتا ہے پاکستان کرکٹ کے اندر, مجھے کوئی یہ بتانے کی کوشش نہ کرے کہ میرا کیا رول ہے ٹیم کے اندر. اور یہ اظہر محمود اور یہ تم جو ہو نا, یہ جس طرح کی چیزیں کر رہے ہو, مجھے ان چیزوں میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. مجھے پتا ہے مجھے کیا کرنا ہے ٹیسٹ میچ کے اندر, رنز کرنے ہیں, جو رول وغیرہ یہ سب چیزیں ہیں, یہ بات کی باتیں ہیں. ٹیسٹ میں رن آئیں گے تو پاکستان جیتے گا, نہیں آئیں گے تو پاکستان ہارے گا. یہ رولز وغیرہ جو ہے نا یہ سب سمیٹ کر اپنے پاس رکھو, یہ والی بات ہوئی ہے اور لوگوں نے سنی ہے. اور اس کے اوپر ری ایکشن جو ہے شان مسعود نے دیا ہے اظہر محمود کو جا کر, کہ میں نے جب بات کی تو اس نے جس طرح کا جواب دیا. اظہر محمود جانے, اب پاکستان کرکٹ بورڈ جانے بابر اعظم کے ساتھ جو ہوا ہے بابر اعظم نے جو کیا ہے, اب اگلے ٹیسٹ میچ کے اوپر ان کی جگہ بنتی ہے یا نہیں, اس طرح کی صورتحال جو ہے وہ کریٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. بابر اعظم بہت زیادہ جو ہے وہ غصے کے اندر اور بہت زیادہ جو ہے وہ فرسٹریشن کا شکار ہے. بہت سے کچھ اپنے کھلاڑی جو ہے جن کو اس نے ماضی کے اندر سپورٹ کیا تھا, کچھ ان لوگوں نے بھی ڈسا ہے بابر اعظم کو, جس کی وجہ سے اب یہ صورتحال ہو گئی ہے. اور کچھ کیا سب سے زیادہ سب سے بڑی اپنی غلطیاں جن کی وجہ سے بابر اعظم آج اس مقام کے اوپر پہنچا ہے کہ اس کو اب کو جو ہے وہ ٹیسٹ ٹیم کی حد تک محدود ہو کر رہ گیا ہے, یا پھر زیادہ سے زیادہ ون ڈے کھلا لیں گے. اس حوالے سے نہ اس نے اپنی بیٹنگ کے اوپر کام کیا, نہ اپنی اسکل کے اوپر کام کیا, نہ اپنے ہٹنگ کے اوپر کام کیا, اور نہ اسٹرائک ریٹ کے اوپر کام کیا. یہ بہت بڑی بڑی غلطیاں ہیں. آپ نے کپتانی ملی, آپ نے کپتانی کے اندر دوستوں کو نوازا, یہ والی بات جب سامنے آئی تو آپ کو میرٹ کے اوپر آ جانا چاہیے تھا. آپ نے بالکل ڈٹائی سے لگے رہے. جو کچھ بھی اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ بابر اعظم کے ساتھ جو ہو رہا ہے, اس میں مین کردار جو ہے وہ اس کا بابر اعظم خود ہے اس کا شکار, کیونکہ بابر اعظم نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ اپنی وجہ سے کیا ہے. اور اب مکافات عمل کہہ لیں, کچھ بھی کہہ لیں, جیسا سرفراز کے ساتھ ہوا تھا اس سے برا جو ہے بابر اعظم کے ساتھ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان تینوں خبروں کے اوپر آپ کی اپنی کیا رائے ہے؟ افغان کرکٹ بورڈ نے ہاتھ ملانے سے منع کر دیا ہے, محسن نقوی نے ٹرافی کو تالا لگا دیا, اور بابر اعظم شان مسعود کا جو پھڈا ہوا ہے اس پر آپ کی اپنی کیا رائے ہے ضرور بتائیے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.